डिस्कवर उर्दू के मोअज़्ज़िज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, बरमूदा ट्रायंगल अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के करीब वाक़े वो समंदरी इलाका है जिसके बारे में सदियों से कहानियां मशहूर हैं कि ये दुनिया की पुरस्रार तरीन जगह है और यहाँ हजारों की तादाद में बहरी जहाज, कश्तियाँ और हवाई जहाज लापता हो चुके हैं। दर्जनों लोगों ने इस इलाके के मुतालिक अपने ज़ाती तजुर्बात बयान करते हुए बताया है कि इस इलाके में जाते ही बहरी जहाज़ों की सिमत मालूम करने वाले आलात काम करना छोड़ देते हैं, जबकि पायलट का कहना यह भी है कि इन्हें अजीबोगरीब रोशनियां दिखाई देती हैं और ये समझना मुश्किल हो जाता है कि समंदर कहाँ है और आसमान कहाँ, और किसी भी खौफनाक हादसे से बचना नामुमकिन हो जाता है। इस इलाके में पेश आने वाला एक और वाकया ऐसा भी है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, और ये एक ऐसा वाकया है जिसे सुनकर रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर सी दौड़ जाती है। दोस्तों, ये 4 दिसंबर 1970 की एक रोशन सुबह थी जब ब्रूस गारे नामी एक पायलट ने बामास के जजीरे एंड्रो से उड़ान भरी, जिसके छोटे जहाज में सिर्फ 2 मुसाफिर सवार थे और इनकी मंजिल फ्लोरिडा का शहर मियामी था। ये एक मामूल की परवाज थी जिस पर ब्रूस इससे पहले दर्जनों बार जा चुका था, लेकिन इस बार जब जहाज 1000 फुट की बुलंदी पर पहुंचा तो जहाज के सामने एक छोटा सा बादल आ गया जो देखते ही देखते अपना हुजूम बढ़ाने लगा। लिहाजा ब्रूस को मजबूरन उस बादल के अंदर से ही गुजरना पड़ा। आगे जाकर जब ब्रूस का जहाज 11,500 फुट की बुलंदी पर पहुंचा तो ब्रूस नामी पायलट के सामने एक और स्याह बादल आ गया, जिसे देखकर ब्रूस काफी खौफजदा हो गया। लेकिन ये बादल पिछले बादल से भी काफी बड़ा था और जहाज को इस बादल के अंदर से गुजारने के अलावा कोई और रास्ता नहीं था। लिहाजा ब्रूस नामी पायलट ने जहाज को बादल के अंदर दाखिल कर दिया, लेकिन इस बादल के अंदर स्याह गुप अंधेरा था। मगर ये तूफानी बादल नहीं था, इसलिए थोड़ी देर बाद बादल के अंदर से सफेद रोशनी के धमाके से होने लगे और पायलट ने पहले ही लम्हे में जान लिया कि ये रोशनी आसमानी बिजली नहीं थी बल्कि कुछ और थी, और इस बादल के अंदर जहाज का सफर आधा घंटा जारी रहा। लेकिन फिर अचानक ब्रूस को महसूस हुआ कि ये वही बादल था जो 1000 फुट की बुलंदी पर उससे टकराया था, और ये एहसास होते ही उसके रोंगटे खड़े हो गए। ये बादल अब एक सुरंग की सी शक्ल इख्तियार कर चुका था और यूं लगता था कि अब ये कभी खत्म नहीं होगा। मगर अचानक पायलट को सामने से रोशनी की हल्की सी किरण दिखाई दी, जिसका मतलब ये था कि बादल की सुरंग खत्म हो रही है। लेकिन जैसे ही रोशनी करीब आने लगी तो अचानक तैयारे के आलात एक के बाद एक खराबी का सिग्नल देने लगे, यहाँ तक कि जहाज के तमाम इंडिकेटर जलने बुझने लगे, और कुछ देर बाद ब्रूस नामी पायलट इस जहाज पर से अपना कंट्रोल खो बैठा। लेकिन हैरान कुन तौर पर तब भी जहाज उड़ता रहा और ब्रूस नामी पायलट अपनी मंजिल तक पहुंच गया। और इस वाकये के बाद जब ब्रूस से सारी सूरत हाल पूछी गई तो उसने बताया कि ऐसा लग रहा था कि जैसे जहाज को कोई और कुव्वत चला रही हो, या फिर आसमान में कोई करंट हो जिसकी वजह से जहाज खुद ब खुद उड़ रहा हो। लेकिन कुछ देर बाद ही मेरा जहाज बादल की सुरंग से निकल आया और उसके बाद मेरे जहाज के आलात ऐसे काम करने लगे जैसे इनमें कोई खराबी कभी हुई ही ना थी। बादल से निकलने के बाद भी मेरा जहाज कुछ देर तक गहरी धुंध में सफर करता रहा, और इस दौरान मैंने ग्राउंड कंट्रोल से राब्ता किया और कहा कि वो मुझे मेरी मौजूदा लोकेशन बता दें। तो ग्राउंड कंट्रोल से जवाब मिला कि तैयारा रडार पर दिखाई नहीं दे रहा, जिससे मैं और मजीद परेशान हो गया। फिर अचानक वो गहरी धुंध खत्म हो गई और ब्रूस ने देखा कि वो ऐन मियामी यानी अपनी मंजिल के ऊपर था। यहाँ पर एक और हैरान कर देने वाली बात यह भी थी कि ये फासला 217 मील था, जिसे 1 घंटे 15 मिनट में तय किए जाना था। लेकिन तैयारे को अपना सफर शुरू किए सिर्फ 47 मिनट ही गुजरे थे और तैयारा बाहिफाजत मियामी एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। और लैंडिंग करते ही ब्रूस ने तैयारे का फ्यूल चेक किया तो वो इतना खर्च नहीं हुआ था जितना तयशुदा फासले के मुताबिक इसको खर्च होना चाहिए था। ब्रूस ने सफर से मुतालिक तमाम दस्तियाब मालूमात चेक की तो इस पर इंकिशाफ हुआ कि इसका तैयारा अपनी मंजिल के आधे वक्त में ही अपना सफर तय कर चुका है। लिहाजा इसने फौरी तौर पर एविएशन माहिरीन से राब्ता किया और उन्हें खुद पर गुजरने वाली तमाम सूरत हाल बताई, लेकिन कोई भी इसका तसल्ली बख्श जवाब न दे सका। बिल आखिर ब्रूस ने खुद ही इस बारे में मालूमात जमा की और इससे एक नतीजा निकाला
کہ جب یہ حادثہ پیش آیا تب وہ برمودا ٹرائینگل کے عین اوپر تھا اور بادل کے اندر وہ سفید روشنی کے جھماکے دراصل الیکٹرک فوگ تھی، جبکہ کچھ افراد نے ایک ممکنہ خیال یہ بھی پیش کیا کہ بروس ڈارک انرجی کی وجہ سے وقت کے جلدی طے کرنے میں کامیاب ہوا، اور یہ وہی توانائی ہے جس کی وجہ سے ہماری کائنات پھیلتی ہے۔ یہ توانائی بلیک ہول کی طرح وقت اور مقام میں خلل پیدا کر سکتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہی بادل کی ایک سرنگ پیدا ہوئی اور بروس اتفاق سے اس سرنگ میں جا نکلا اور خوش قسمتی سے زندہ اور سلامت نکلنے میں کامیاب رہا۔ ناظرین گرامی، کچھ ماہرین کے مطابق اس نوعیت کے بادل اس علاقے میں عام ہیں اور اکثر پائلٹ کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تاہم اس کی وضاحت کوئی بھی نہ دے سکا کہ بروس نے اپنا سفر آدھا کیسے پار کر لیا۔ لہذا بروس کی وہ فلائٹ آج بھی ایک راز ہے جو کہ حل طلب ہے۔ پیارے دوستوں، اس واقعے کو اتنی شہرت دراصل اس وجہ سے ملی کیونکہ اس جگہ کے بارے میں ایسا کہا جاتا ہے کہ یہاں پر 50 سے زائد بحری جہاز اور 20 سے زائد طیارے بھی غائب ہو چکے ہیں، جن کا آج تک کوئی ملبہ یا سراغ نہیں مل سکا۔ اس خطے میں بحری جہازوں کے غائب ہونے کی کہانیاں 19ویں صدی کے وسط میں پھیلنا شروع ہوئیں، جب کچھ جہازوں کو مکمل طور پر خالی دریافت کیا گیا، جس کی کوئی وجہ سامنے نہیں آ سکی، مگر اس کو شہرت دسمبر 1945 میں اس وقت ملی جب امریکی بیریا کی فلائٹ 19 جو کہ 5U ٹارپیڈو بمبار طیاروں پر مشتمل تھی، جو اٹلانٹک میں معمول کے مشن پر نکلی اور غائب ہو گئی، اور آج تک طیاروں کا ملبہ اور عملے کے 14 ارکان کے بارے میں کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ لوگوں کے تجسس میں مزید اضافہ اس وقت ہوا جب یہ رپورٹ سامنے آئی کہ اس فلائٹ مشن کو ڈھونڈنے والے طیاروں میں سے ایک طیارہ بھی غائب ہو گیا ہے۔ دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ امریکی بیریا کا USS سائیکلوپ بھی اس خطے میں 1918 میں گم ہو گیا تھا، جس کا کوئی سراغ نہیں ملا، مگر اس وقت لوگوں نے زیادہ توجہ نہیں دی تھی، حالانکہ اس کے ساتھ 300 افراد بھی غائب ہو گئے تھے۔ سائنسدانوں نے برمودا ٹرائینگل کے بارے میں لگی تہمات کو ختم کرنے کی متعدد کوششیں کی اور بحری اور فضائی جہازوں کے غائب ہونے پر مختلف خیالات پیش کیے۔ مثال کے طور پر 2016 میں کولوراڈو یونیورسٹی کے ایک تحقیق میں اس راز کو دریافت کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے بتایا گیا کہ اس خطے کے اوپر پھیلے 6 پہلو بادل ممکنہ طور پر بحری جہازوں اور طیاروں کی گمشدگی کا باعث بنتے ہیں، جبکہ یہ بادل 65 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہوائیں پیدا کرتے ہیں، جو ہوائی بم کی طرح کام کرتے ہوئے بحری جہازوں کو غرق اور طیاروں کو گرا دیتی ہے۔ اس کے بعد سائنسدانوں نے ناسا کے سیٹلائٹ کا استعمال کرتے ہوئے اس خطے کا ڈیٹا اکٹھا کیا اور وہاں کے بادلوں کو دریافت کیا، جو 32 اور 88 کلومیٹر رقبے پر پھیلے ہوئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس طرح کے بادل انتہائی غیر معمولی ہیں، جنہیں ہم عام طور پر نہیں دیکھ سکتے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس طرح کے بادل سمندر کے اوپر ہوائی بم کی طرح کام کرتے ہیں، جو ہوا کے دھماکے کرتے ہیں اور نیچے آ کر سمندر سے ٹکرا کر ایسے لہریں پیدا کرتے ہیں جو کہ بہت زیادہ بلند ہوتی ہیں۔ اور اسی سال ناروے کی آرکٹک یونیورسٹی نے یہ خیال پیش کیا تھا کہ سمندری تہہ میں موجود نیتھیم، یہ قدرتی گیس کی موجودگی اس مہمے کے پیچھے ہو سکتی ہے، کیونکہ اس گیس کا اچانک اخراج جہازوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کے باعث ہی یہ طیارے اور جہاز غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ گیس ہوا میں داخل ہو کر طوفانی کیفیت پیدا کر سکتی ہے، جس کی وجہ سے طیارے گر جاتے ہیں۔ دوسری جانب 2017 میں آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے سائنسدان کارل کروزر لینسکی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس خطے میں موجود متعدد بحری جہازوں اور طیاروں کے بغیر کسی سراغ کے غائب ہونے کے پیچھے کسی خلائی مخلوق یا پھر اٹلانٹس کے گمشدہ شہر کے فائر کرسٹلز کا ہاتھ نہیں، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں گمشدگیاں ماورائی نہیں بلکہ خراب موسم کا نتیجہ ہو سکتی ہیں، اور اگر اوسط اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا میں ہر جگہ اسی طرح بحری جہاز اور ہوائی جہاز اتنی ہی تعداد میں غائب ہوتے ہیں۔ مگر دوستوں، یہ بھی حقیقت ہے کہ کسی بھی تحقیق میں اب تک اس سوال کا جواب سامنے نہیں آ سکا کہ اگر بادل یا لہر جہاز اور طیاروں کی گمشدگی کا باعث بنتے ہیں تو پھر ان کا ملبہ کہاں جاتا ہے، کیونکہ ایک رپورٹ کے مطابق
इस खित्ते में हर साल औसतन 4 तैयारे और 20 बहरी जहाज गुम हो जाते हैं, जिनका मलबा कभी नहीं मिलता। जी तो प्यारे साथियों, ये थी हमारी आज की वीडियो। तो आप दोस्तों की राय इस हवाले से क्या कहती है, कमेंट में जरूर बताएं। इंशाअल्लाह आपसे अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना, अपने दोस्तों का, अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज, अल्लाह निगहबान।